अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुज़श्ता रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के दरमियान हुई थी। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी आजकल जो है वो ट्रेंडिंग पे चल रही है, उस पर आपसे बात करेंगे। इन मुलाकात के दौरान जो है वो दोनों सदरों के दरमियान तल्ख कलामी हुई और सख्त जुमलों का तबादला किया गया। नाज़रीन, इसकी इफ्तिताह करते हैं सबसे पहले व्लॉग की कि किस तरह से ये मामला शुरू हुए, क्योंकि इस वक्त यूक्रेन और रशिया जो है वो जंग की हालत में है और वहां पर दोनों मुल्कों की जानिब से जो है वो एक दूसरे पर मुसलसल वार किए जा रहे हैं। इसी वजह से अमेरिका जो है वो अब इस जंग को या तो जो है वो खत्म करवाना चाह रहा है या फिर इस जंग से निकलने की कोशिश करना चाह रहा है। और गुज़श्ता रोज अमेरिकी सदर की जानिब से जब एक उनकी काबीना का इजलास हो रहा था तो उससे खिताब करते हुए अमेरिकी सदर ने कहा कि जुमे के रोज जो है वो यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की जो है वो अमेरिका आ रहे हैं और एक बड़ी डील पर जो है वो दस्तखत करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि अगर जो सिक्योरिटी के जो बॉन्ड्स हैं उस पर दस्तखत अब अमेरिका नहीं करेगा बल्कि यूरोपियन यूनियन जो है वो उस पर दस्तखत करेगी और जो उसका सिक्योरिटी का जो भी परफॉर्मा होगा वो फाइल करेंगे। ये नाज़रीन सूरत हाल थी जिसकी वजह से यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है वो अमेरिका पहुंचे। उनकी पहली मुलाकात हुई जो है वो अमेरिकी सदर के साथ और उस मुलाकात में जो है वो कुछ चीजों के हवाले से जो है वो बात की गई। फिर उसके बाद मीडिया को बुलाया गया और व्हाइट हाउस के अंदर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो शुरू होने से पहले जब मुलाकात होती है दोनों सदर आपस में मिलकर बैठकर जो है वो बात करते हैं, एक दूसरे को के जो जज्बात होते हैं, एक दूसरे के जो अल्फाज होते हैं वो बयान करते हैं। तो फिर उसके बाद जो है वो प्रॉपर मीडिया को ऑप्शन दी जाती है कि वो सवालात करे। लेकिन वहां पर क्या हुआ, जब दोनों सदर यानी डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर और जो यूक्रेनी सदर हैं ज़ेलेंस्की वो जब वहां बैठे थे तो जब जुमलों का तबादला शुरू हुआ तो सबसे पहले अमेरिकी सदर का ये कहना था कि हम चाहते हैं कि यानी अमेरिका चाहता है कि यूक्रेन जो है वो जो इस वक्त रशिया के साथ जंग चल रही है उसके साथ उस जंग को खत्म करना चाहते हैं, इस वजह से कि वहां पर जो है वो अभी तक जो यूक्रेन है वो जंग अगर अमेरिका सपोर्ट न करे तो वो जंग हार जाएगा। जिसके जवाब में जो है वो मुसलसल कोशिश करते रहे यूक्रेनी सदर के हम जो है वो आपके से मदद तो ले रहे हैं लेकिन जंग हम खुद लड़ रहे हैं, ये जवाब देना चाह रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद भी जो अमेरिकी सदर हैं वो मुसलसल बोलते जा रहे हैं और उन्हें जो जुमले उन्होंने कहा वो क्योंकि ये बड़े हसास जुमले होते हैं और उसके हवाले से हम आपको एक एक चीज जो है वो एक एक जुमला जो उन्होंने बोला वो आपको बताते हैं। उससे पहले जो है वो एक ये वीडियो भी आप साथ साथ जो है वो देख रहे हैं और उसकी वीडियो भी हम एंड में चलाएंगे क्योंकि अगर उसमें जो है वो कुछ चीजें रह न जाएंगी जो हम बोल रहे हैं वो उस वीडियो में आप देख सकते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले उन्होंने कहा कि आपका मुल्क इस वक्त जंग बिल्कुल नहीं जीत रहा, यानी अमेरिकी सदर ने यूक्रेन को कहा कि आप जंग बिल्कुल नहीं जीत रहे, आप हमारी वजह से जंग से सही सलामत जो है वो अमेरिका पहुंचे हैं, वरना वहां पर जो हालात हैं आप वहां से नहीं निकल सकते थे। और दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो वहां पर सूरत हाल है अगर अमेरिका सपोर्ट ना करे तो आप जो है वो जंग बिल्कुल भी नहीं जीत सकते। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त हमारी भरपूर सपोर्ट आपके साथ है, इस वक्त हमारी फौजें आपके साथ जो है वो खड़ी हुई हैं, हमारी अस्करी ताकत आपके साथ खड़ी है, हम हमारी जो हैवी मशीनरी जो जंग में इस्तेमाल होती है वो आपको की मदद कर रही है, भारी भरकम जो हथियार हैं वो अमेरिका जो है वो फराहम कर रहा है। तो ये सारी सपोर्ट आपके पास मौजूद है, अगर ये ना हो तो आप ये जंग जो है वो 2 हफ्तों के अंदर अंदर जो है वो हार जाए। साथ ही साथ यूक्रेनी सदर जो है अमेरिकी सदर से बात का जो है वो मुसलसल यहाँ पर जवाब दे रहे हैं, लेकिन कोशिश कर रहे हैं लेकिन जवाब वो अमेरिकी सदर नहीं ले रहे। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए करना चाह रहा हूँ कि मैं अमेरिका के अवाम को बताना चाहता हूं कि हम जो है वो इस जंग को खत्म करने की कोशिश करना चाह रहे हैं और ये सारी चीजें अवाम के सामने रखना चाह रहे हैं। और अमेरिकी सदर को और साथ ही साथ यूक्रेनी सदर दोनों बैठ कर जब ये बात करते तो अमेरिका की अवाम को ये समझाने में आसानी होती कि ये जंग जो है वो खत्म होने वाली है या फिर अमेरिका इसमें जंग बंदी की जो है वो कोशिश कर रहा है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि आपको हमारा शुक्रगुजार होना चाहिए कि हम जो है वो आपके पास हैं, हम आपके साथ मौजूद हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि हम यानी अमेरिका मुसलसल यूक्रेन के साथ आपका सफारती बना हुआ है,
کوشش کر رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ یہ جنگ بالکل ختم کی جائے، اور یہ سفارتی کوشش جو ہے وہ امریکہ پچھلے کئی دنوں سے کر رہا ہے، اور اب یوکرین کو چاہیے کہ امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ مل کر اس جنگ کو ختم کرنے کے حوالے سے حکمت عملی تیار کرے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ پھر جو یوکرینی صدر ہیں انہوں نے یہ پیغام اپنا جو ہے وہ اسی تلخ کلامی کے ساتھ جو ہے وہ دیا، اور یہ کہا کہ آپ اچھے سفارتکار بنے ہوئے ہیں کہ آپ کہتے ہیں جنگ ختم کی جائے، اور وہاں سے جو رشیا ہے وہ مسلسل حملے کر رہا ہے، رشیا جو ہے مسلسل جو ہے وہ اپنے عزائم پورے کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ سفارتکار بنے۔ یہ کیسی سفارتکاری ہے کہ ہم پر مسلسل حملے کیے جا رہے ہیں؟ تو ہم اسے بالکل نہیں مانتے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ جو یوکرینی صدر ہے انہوں نے یہ کہا کہ 30,000 کے قریب ہمارے شہری، جن میں بچے، بزرگ اور جوان جو ہے وہ شامل ہیں، وہ اس وقت رشیا کے پاس ہیں، اور رشیا یوکرین چاہتا ہے کہ ہمارے وہ 30,000 کے قریب جو بندے ہیں انہیں رہا کیا جائے تاکہ ہم جو ہے وہ آگے کوئی حکمت عملی طے کریں۔ لیکن یہ سارا معاملہ جو ہے وہ تلخ کلامی پر ختم ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پھر اسی تلخ کلامی کے دوران جو ہے وہ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس جو ہے وہ اندر بحث کے اندر آئے۔ انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی یوکرینی صدر کو کہ آپ جو ہے وہ بالکل غلط الفاظ کا استعمال کر رہے ہیں، آپ سخت الفاظ یوز کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو یوکرینی صدر ہیں انہوں نے بھی یہ کہا کہ امریکی صدر کی جانب سے بھی سخت جملوں کا تبادلہ ہو رہا ہے، انہیں بھی آپ سمجھائیں۔ تو یہ ساری معاملات جو ہے بڑی گرم سرد جو ہے وہ یعنی تلخ الفاظ پہ جو ہے وہ چلی گئی، اور پھر صورتحال یہ ہوئی کہ اینڈ میں جو، کیونکہ دونوں صدر جب بولتے ہیں اس کے بعد میڈیا کو کوسچن کرنے کا رائٹ دیا جاتا ہے، لیکن پھر وہ پریس کانفرنس ختم کرنی پڑی۔ پھر یہ پریس کانفرنس ختم کر دی کہ یہ سخت جملوں کا تبادلہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ جو بائیڈن دور میں جو ہے وہ اس جنگ کا آغاز ہوا تھا جو یوکرین اور رشیا کے درمیان ہے، اور جو بائیڈن حکومت کا یہ تھا کہ وہ مسلسل سپورٹ کر رہے تھے یوکرین کو، لیکن اب کیونکہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے یہ عوام سے وعدہ کیا ہے کہ یہ جو پیسے ہیں یہ اب عوام جو اس وقت ہم سارے لگا رہے ہیں یوکرین پہ، اب ہم نے ان سے واپس لینے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ملکوں میں اس وقت جنگیں چل رہی ہیں جس میں امریکی عوام کا جو ٹیکس کا پیسہ ہے وہ لگ رہا ہے، وہ پیسہ جو ہے وہ ملک کے اندر ملک کی ترقی کے لیے لگانا چاہتے ہیں، نہ کہ آگے جو ہے وہ جنگیں پھیلانے میں اور یہ ساری صورتحال شروع کرنے کے حوالے سے، کیونکہ ٹرمپ نے ان جملوں میں بار بار یہ کہا ہے کہ یوکرین جو ہے وہ جنگ عظیم تیسری کی طرف جا رہا ہے، اور جو جنگ عظیم تیسری شروع ہوئی تو پھر اس میں سب ممالک جو ہے وہ اندر کودیں گے، جو ایک انتہائی خطرناک چیز ہے۔ تو یہ ایک بڑا اچھا ایک میسج جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دیا گیا ہے کہ یوکرین جو ہے وہ جنگ بندی کے حوالے سے جو ہے وہ کوشش کرے۔ وہ اب کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ اندر کودے، اور ساتھ رشیا اور جو یوکرین ہے ان کی جنگ بندی کا اعلان کرے۔ لیکن یہ جو گزشتہ روز جملے کسے ہیں یہ کافی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک بڑی اچھی کوشش ہے امریکی صدر کی جانب سے کہ وہ یوکرین کی اور رشیا کی جنگ ختم کروانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر اسی دونوں ملکوں کو وہ جنگ بندی میں رضامند کروانے کے حوالے سے راضی ہو جاتے ہیں تو یہ جنگ ختم ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک نیا سفر شروع ہوگا جس میں ترقی ہوگی۔ جنگوں میں کچھ نہیں پڑا، جنگیں ہوتی ہیں، تباہی ہوتی ہے، پھر اس تباہی کو ریکور کرنے کے لیے کئی جو ہے وہ دہائیاں لگ جاتی ہیں، لیکن اگر اسی چیز کو مذاکرات پہ ختم کیا جائے، اگر ان کے کچھ مذاکرات یوکرین مان لے، کچھ رشیا مان لے، تو پھر جو ہے وہ جنگ بندی ہوگی، اور پھر دونوں ملک جو ہے وہ بہتر طریقے سے چل سکیں گے۔ اپنے میزبان عباس حیدر کو اجازت دیجیے، ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔ It's going so long. You have to be thankful. You don't have the cards. You're buried there. Your people are dying. You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you'd take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed. Of course we want to stop the war. But you say you don't want a ceasefire. But I said to you, I want a ceasefire. With guarantees. Because you'll get a ceasefire faster than an agreement. Ask our people about ceasefire, what they think. That wasn't with me. For you what, that wasn't with me. That was with a guy named Biden who was not a smart person. That was with Obama. It was your president. Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets and I gave you javelins. Yes. I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
You got to be more thankful. Because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards. One more question to Mr. Vice President. I'm sorry. It's going to be a tough deal to make.